गुड मॉर्निंग डियर व्यूवर्स एंड डियर स्टूडेंट। व्यूवर, आज के इस डिस्कशन में हम फार्माकोलॉजी में थोड़े से आगे जाएंगे। कल हमने जिन पाथवे जिन रूट्स के नाम्स हमने लिए थे कि इन रूट्स के थ्रू हम ड्रग्स को एक ह्यूमन बॉडी के अंदर पहुंचाते हैं। आज उस पाथवे उन रूट्स में सबसे जो पहला नंबर पे जो रूट्स था यानी ओरल रूट्स, ओरल पाथवे के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पे बात करेंगे। हाँ, आज की इस डिस्कशन इस लेक्चर में हम तो आती है अपनी लेक्चर की तरफ। ओरल रूट्स यानी जो पाथवे यानी ओरली जो मेडिसिन जो ड्रग्स हम लेते हैं उसके एडवांटेजेस हमारे साथ क्या है, उसके फ़वाइद क्या है, उसके फ़ायदे क्या है। सबसे पहला पाथवे यानी सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है यानी पहला फ़ायदा इसका ये है कि ये जो है मोस्ट कन्वीनियंट मेथड, मोस्ट कन्वीनियंट पाथवे है, ज़्यादातर फॉलो की जाने वाला, मोस्ट इकोनॉमिकल यानी ज़्यादातर इस तरह के पाथवे है। इस ड्रग्स में यानी ओरल रूट्स की जो ड्रग्स है हमारे साथ क्या होती है यानी सस्ते होते हैं, ज़्यादातर महंगे नहीं होते। और ये ड्रग्स जो है अमूमन ज़्यादातर ये पाथवे जो है ओरल रूट्स या ओरल ड्रग्स जो है अमूमन जो है पूरी दुनिया में इस्तेमाल की जाती हैं। सबसे इस्तेमाल की जाने वाला पाथवे है, नॉन एक्सपेंसिव है और अमूमन ज़्यादातर पूरी दुनिया में ओरल रूट्स के ड्रग जो है इस्तेमाल यूज़ की जाती हैं। सेकंड जो एडवांटेजेस है ओरल रूट्स ओरल पाथवे के हमारे साथ क्या है वो ये है कि इस्तेमाल की जाती है लोकल। दूसरी किस चीज़ के लिए, सिस्टमेटिक एक्शन ऑफ ड्रग्स के लिए, यानी जो सिस्टम्स है जिस तरह के लिए जो हमारे साथ रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसके लिए, जिस तरह हाइड्रोलिन या दूसरी कप सिरप वगैरह हम लेते हैं तो ये क्या है ये यानी लोकल जिस क्या हो गया लोकल हमारे साथ यानी माउथ जो है, माउथ क्या है एक लोकल स्पेस है। दूसरा सिस्टमिक यानी कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में भी हम ओरल ड्रग्स यूज़ करते हैं। दूसरे जो है पाथवे उसमें हम ड्रग यूज़ करते हैं, टैबलेट लेते हैं, सिरप लेते हैं, तो ये हमारे साथ क्या है ओरल ड्रग्स हैं। सिस्टमिक की एग्जांपल हमने इस तरह ली यानी रेस्पिरेटरी, यूरिनरी या किसी और सिस्टम के लिए हमने ड्रग्स लिए। दूसरा क्या है ये इसका तीसरा फायदा ये है कि ये सबसे सेफेस्ट रूट यानी सबसे महफूज तरीन पाथवे जो है यानी ओरल रूट्स के ड्रग्स के साइड इफेक्ट हमारे साथ इतने ज़्यादा नहीं होते, इसके कोई नुकसान नहीं पड़ता। दूसरा कन्वीनियंट डोसेज, एक स्पेसिफिक डोसेज एक स्पेसिफिक मकदार में ये ड्रग्स जो है एक ह्यूमन बॉडी को प्रिस्क्राइब की जाती है। जिस तरह एक टेबलेट अगर ले तो 1 मिलीग्राम या 2 मिलीग्राम या 3 मिलीग्राम, सिरप अगर ले तो 2 टीस्पून या 4 टीस्पून या 1 टीस्पून, इस तरह ये जो है इस टाइप्स में इस टर्मिनोलॉजी में ये ड्रग जो है प्रिस्क्राइब करते हैं यानी डोसेज इस्तेमाल करते हैं। ये क्या है कि एक स्पेसिफिक अमाउंट में ये ड्रग्स हम लेते हैं, तो ये क्या है इसका एक और चौथा एडवांटेजेस है। दूसरा, इसके लिए कोई स्टेराइल टेक्निक की ज़रूरत नहीं होती, स्टेरिलाइजेशन की ज़रूरत नहीं होती इन ड्रग्स को, यानी ज़्यादातर किसी टेम्परेचर में यानी जिस तरह इंजेक्शन हम खाए यानी रेफ्रिजरेटर या किसी स्पेसिफिक टेम्परेचर में उसको रखते हैं। इस तरह इस ओरल पाथवे के ड्रग्स में ये ज़रूरत नहीं होती। पांचवा पॉइंट इन एडवांटेजेस क्या है, ये जो पांचवा पॉइंट इसकी जो डिलीवरी के टाइम है यानी सर्कुलेशन में ब्लड ह्यूमन बॉडी की सर्कुलेशन में इसकी जो डिलीवरी यानी पहुंचने की जो टाइम है हमारे साथ क्या है स्लो है। और दूसरा क्या मुसलसल जो है ये बॉडी में वो पहुंचता है यानी बॉडी की ब्लड के साथ मुसलसल मिलता है यानी रैपिड है। दूसरा, और यानी ब्लड में मुसलसल है यानी ब्लड में एकदम जाने से ये क्या यानी बॉडी में एकदम जाने से यानी पूरा एक टाइम पे उतरने से ये क्या अवॉइड दूर रहता है। दूसरा, ये रिपीट मुसलसल होता है और इसकी सर्कुलेशन जो है बॉडी में आहिस्ता आहिस्ता हो जाती है। दूसरा, पूरी बॉडी में ये फैल जाती है, उसके हमारे साथ असरात जो इफेक्ट्स कम होते हैं। दूसरा, इसकी जो एब्जॉर्प्शन सरफेस होता है हमारे साथ क्या होता है लार्ज होते हैं, बॉडी की एक लंबी सतह पर इसकी एब्जॉर्प्शन सरफेस जो है मौजूद होता है। और दूसरी, वही ड्रग जो हमारे साथ इरिटेशन कॉज करती है उनको हम यानी जो ड्रग्स हमारे साथ इरिटेशन कॉज करती है यानी बॉडी में इरिटेशन कॉज करती है हम एडमिनिस्टर करते हैं किस चीज़ के थ्रू, फेरेंटियल पाथवे के थ्रू उसको हम एक पेशेंट को एडमिनिस्टर करते हैं। तो ये हमारे साथ क्या है इसका एक सातवां एडवांटेजेस सातवां पॉइंट है इसका। तो ये क्या थे ये आज की डिस्कशन में ओरल रूट्स के एडवांटेजेस थे। आगे डिस्क्राइब करते हैं डिसएडवांटेजेस। डिसएडवांटेज का क्या है कि इसके एब्जॉर्प्शन रेट जो है वेरिएबल मुख्तलिफ है, क्योंकि हमने पहली एडवांटेज में डिस्कस किया कि लार्ज सरफेस एरिया पर मुश्तमिल स्लोली। दूसरा, ये एकदम ये बॉडी में नहीं जाता है।
دوسرا ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے کہ مکسل سرفیس پر وہ جو باڈی یعنی پرسکری ماؤتھ کی جو موکس ممبرین ہے یا دوسری مکسل سرفیس ہے اس پر اریٹیشن کاز کرتی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اس کا ایک دوسرا ایڈوانٹیج ہے. یعنی باڈی ہیومن بینگ کو کیا تناؤ سا آ جاتا ہے, اریٹیشن سا ہوتا ہے ان ڈرگس کو لینے سے. دوسرا کیا, تیسرا ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ زیادہ تر پیشنٹ جو ہے یہ کمپلینس کرتے کہ وہ جو ہے سرپ نہیں لے سکتے یا وہی ٹیبلٹ نہیں لے سکتے کیونکہ ان کو اریٹیشن ہوتی ہے, ان کو سے ان چیزوں سے ان کو نقصان ہوتی ہے. جو چوتھا ڈس ایڈوانٹیجز ہے وہ اس کا یہ ہے کہ یہ پس جو ہے پہلے جو ہے یہ گزرتی ہے, یعنی اثر کر دے. اس کا جو اثر ہے سب سے پہلے گزرنے سے پہلے واقع ہو جاتا ہے. اگزامپل اس کا کیا ہے کہ ایکسٹینسو لیپیٹک میٹابولزم آف ڈرگز جو ہے اس میں اکثر شامل ہوتا ہے. تو اس کا اثر جو ہے سب سے پہلا گزرتا ہے, یعنی اس جو ریئیکشنز ہوتی ہے باڈی کے ساتھ جو جب یہ اپنے اسپیسیفک ریسپٹر تک پہنچ جائے تو سب سے پہلے اس کا کوئی یعنی تھوڑا سا ریئیکشن الرجک ریئیکشن ہوتے ہیں, تو یہ ریئیکشن اس کا پہلے گزرتا ہے ان اورل ڈرگس کی. تو یہ کیا ہے دوسرا چوتھا ڈس ایڈوانٹیج ہے. پانچواں ڈس ایڈوانٹیجز اس کا کیا ہے کہ اس ڈرگس کو ہم استعمال نہیں کر سکتے کومیٹوز پی ٹی ایس کی شکل میں یا دوسرا کی ایمرجنسی کی شکل میں. اس پانچواں ڈس ایڈوانٹیجز اورل ڈرگس کا, اورل پاتھ وے کا یہ ہے کہ یہ ڈرگ جو ہے ہم ایمرجنسی کے ٹائم ایک پیشنٹ کو نہیں دے سکتے. دوسرا چھٹواں ڈس ایڈوانٹیج یہ کہ ہمارے ساتھ لپڈ سالوبل جو ہے سالوبل نہیں ہوتے, یعنی لپڈ میں یہ سالوبل نہیں ہوتے, اس لیے یہ ڈرگز جو ہے اورل پاتھ وے جو ہے یہ ہم یہ ڈرگز کا یہ چھٹواں ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ لپڈ میں سالوبل نہیں ہوتے. دوسرا یہ لپڈ میں ایبزارب نہیں ہوتی, یعنی ہیومن باڈی کے لپڈ میں ایبزارب نہیں ہوتی. پر اس کا اگر ایمرجنسی میں ایک ڈرگ جو ہے ہم ہیومن باڈی کی موت میں بھی ڈال دے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ لپڈ میں ایبزارب نہیں ہوتی, موکس میں یہ ہمارے ساتھ ایبزارب نہیں ہوتی کیونکہ یہ زیادہ تر واٹر سالوبل ڈرگز جو ہے یہ ہوتے ہیں. ساتواں ڈس ایڈوانٹیج کا یہ کہ یہ ڈرگ جو ہے یہ ڈسٹرائڈ کی جاتی ہے, یعنی باڈی میں جو ہے اپنے اس کا میٹابولزم کیا جاتا ہے ڈائجسٹیو انزائم کے تھرو, جس کی ایگزامپل ہے ہمارے ساتھ انسولین, پیٹیوٹری ہارمون اور گیسٹرک ایسیڈیٹی. تو اس کا اسٹمک میں پہنچنا جو ہے لازمی ہے. اسٹمک میں اگر یہ ڈرگز نہ پہنچے تو یہ جو ہے ڈیزالو نہیں ہوگی ہیومن باڈی میں. تو یہ مین جو ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ اس کو ہم ایمرجنسی میں پھر یوز نہیں کر سکتے. بعض اوقات یعنی سرٹن جی آئی ٹی پیٹال بعض اوقات جو ہمارے ساتھ گیسٹرو انٹسٹینل کے بعض جو ڈیزیز ہے وہ مداخلت کرتے ہیں ان ڈرگس کے ایبزارپشن میں. یعنی بعض اوقات یہ ڈرگ جو ہے جہاں ہم لیتے ہیں ایک ڈیزیز کے لیے لیکن گیسٹرو انٹسٹینل ٹریک کی کچھ پیتھولوجیز کو جیسے یہ ڈیزیز جو ہے ہمارے ساتھ کیا اس کی سائڈ افیکٹ پیدا ہو جاتی ہے اور یعنی کسی دوسری ریسیپٹر کی جگہ پہ چلے جاؤ تو سائڈ افیکٹ وجہ سے سائڈ افیکٹ پیدا ہو جاتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ہمارے ساتھ گیسٹرائٹس, پیپٹک السر, وومیٹنگ اور ڈائریا جیسی ڈیزیز جو ہے یہ ہیومن بینگ اکثر ان اورل پاتھ وے کے ڈرگ سے ان کمپلیکیشن میں پھر مبتلا ہو جاتے ہیں. یہ ڈرگ جو ہے یہ ہم لیتے ہیں کس چیز کے تھرو, انٹیرو ہیپیتک سرکولیشن پاتھ وے کے تھرو. یعنی ڈرگز دیٹ انڈر کو جو ڈرگز ہمارے ساتھ انٹیرو ہیپیتک سرکولیشن پاتھ وے کے انڈر گرو جاتی ہے یہ ڈرگز جو ہے یہ ہمارے ساتھ ڈسٹرائڈ کی جاتی ہے. یعنی بعض اوقات ایک ٹیبلٹ ایک میڈیسن ہم لیتے ہیں اورلی اور یہ ڈرگز ہمارے ساتھ انٹیرو ہیپیتک سرکولیشن پاتھ وے کے تھرو چلا جاتا ہے. تو یہ ڈرگ جو ہے یہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوا, نہ کوئی فائدہ ہوا ہے. اکثر نقصان ہوتا ہے لیکن فائدہ نہیں ہوتا. اور یہ ڈرگ جو ہمارے ڈسٹرائڈ ہوا اس کا فائدہ ہم کو باڈی کو نہیں پہنچا, جس کی ایگزامپل ہمارے ساتھ ایپینیفرین جو اکثر ہم لیتے ہیں اور یہ چلا جاتا ہے انٹیرو ہیپیتک سرکولیشن پاتھ وے کے تھرو اور یہ جو ہے ڈسٹرائڈ کی جاتی ہے. بعض اوقات ڈرگ جو ہے یہ ایبزارب نہیں کی جاتی, یعنی بعض اوقات اورل پاتھ وے میں اگر ایک ڈرگز ہم لیں تو یہ ڈرگ جو ہے گیسٹرو ٹریک کی کچھ ریزن کی وجہ سے کچھ انزائم کی وجہ سے ایبزارب نہیں ہو جاتی, جس کی ایگزامپل ہے اسٹریپٹومائسین. اگر اکثر ہم لیں تو یہ ایگزامپل ہے اس کا, اور یہ جو ہے بعض اوقات ہمارے ساتھ یہ کیا یعنی باڈی میں ایبزارب نہیں ہوتا, ریسیپٹر تک نہیں پہنچاتا ہے. تو اس کی وجہ سے یہ پیرنٹلی دی جاتی ہے کیونکہ یہ اورل ڈرگز ہے تو یہ ایبزارب نہیں ہوتا اور باڈی میں اسپیسیفک ریسیپٹر تک نہیں پہنچتا. کیوں ایبزارب نہیں ہوتا؟ گیسٹرو انٹسٹینل ٹریک کی کچھ ریزن کی وجہ سے. تو یہ کیا ہے یہ بھی اس کا 10واں ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ ایک بیماری میں اگر آپ اسٹریپٹومائسین دینا اس کو ضروری ہے, اور اسٹریپٹومائسین جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ گیسٹرو انٹسٹینل ٹریک کے بعض سمٹمس کو جو ہے ایبزارب نہیں ہوتا, تو اس وجہ سے کیا ایک کمپلیکیشن جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے.
ग्यारहवा कॉम्प्लिकेशन, इस तरह पहले ही भी हमने बार बार कहा कि इसका मेन कॉम्प्लिकेशन, मेन डिसएडवांटेज ये है कि इस ड्रग्स को हम इमरजेंसी के टाइम नहीं दे सकते, क्योंकि ये ड्रग जो स्लोली एब्जॉर्बेबल है, इन मेटाबॉलिज्म इसका स्लोली होता है। दूसरा इसका डिसएडवांटेज ये, अगर ये स्टमक में ये मेटाबॉलिज्म इसका होता है, रिसेप्टर तक पहुँचते हैं, तो स्टमक तक पहुँचने के बगैर ये ड्रग्स जो है इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर मौत में इसको हम डालें तो इसकी कोई फ़ायदा नहीं होगा, अलबत्ता नुकसान होगा। सो डियर लेडीज एंड जेंटलमैन, ये था आज का लेक्चर। अगर ये आपको पसंद आ गया हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें।